अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाज़िर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है दश्ते जुनूं, किस्त नंबर 2। ठीक इसी लम्हा डिक्की में से डब डब की आवाज़ें आने लगीं। नायला चौंक गई। इसे समझने में देर नहीं लगी कि डिग्गी में बंद इनके कैदी मौका से फ़ायदा उठाकर पुलिस वालों को मतवज्जा करना चाहते थे, मगर पुलिस वाले ने शायद इस आवाज़ पर तवज्जा नहीं दी थी। जाएं बीबी, आप लोग जल्दी जाएं, पुलिस वाले ने कहा और दूसरे पुलिस वालों को इशारा कर दिया। नायला ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। मोती महल का पुल पार करते ही नायला ने गाड़ी बाएं तरफ ब्लॉक 3 की गली में मोड़ ली। आगे ट्रैफिक जाम हो रहा था और नायला को यकीन था कि गुलशन चौरंगी पर भी चेकिंग हो रही होगी, इसीलिए इसने गाड़ी इस गली में मोड़ ली थी। बंगले में पहुंचते ही उन्होंने पहले अब्दुल कुद्दूस को ड्राइंग रूम में पहुंचाया, फिर डिग्गी में से बशीर मल्लाह और खानू को भी निकालकर अंदर ले गईं। इनके मुंह में कपड़ा ठुसा हुआ था। इन्हें एक कमरे में कालीन पर डालकर वो ड्राइंग रूम में आ गईं। नायला दौड़कर फर्स्ट एड बॉक्स ले आई, जो उन्होंने 2 दिन पहले ही तैयार किया था। सुल्ताना अब्दुल कुद्दूस का सर गोद में रखे बैठी थी और अब्दुल कुद्दूस होले होले कराह रहा था। 1 घंटे बाद दिलावर और बक्की भी पहुंच गए। कोई परेशानी तो नहीं हुई तुम लोगों को? नायला ने पूछा। हम लोग बस में बैठने के बाद इस जगह को नहीं पहचान सके थे। सब्जी मंडी पहुंचकर पता चला कि हम तो बहुत आगे निकल आए हैं। वहां से उतरकर गुल कोच में बैठे, जिसने हमें डस्को बेकरी के सामने उतार दिया। दिलावर ने बताया। वो कहाँ है? इन्हें तुम्हारे कमरे में डाल दिया है, नायला ने बताया। इनसे पूछना है कि वो कौन है और शब्बीर दर्रानी वहाँ से फ़रार होकर कहाँ जा सकता है। आओ ज़रा इसे देख लें, दिलावर ने कहा और वो दोनों अपने कमरे में आ गए। खानू और बशीर मल्लाह बंधे हुए कालीन पर पड़े थे। वो दोनों चंद लम्हे इनकी तरफ देखते रहे, फिर दिलावर आगे बढ़कर बशीर मल्लाह को ठोकर मारते हुए बोला, शराफत से कुछ बताओगे या हमें कोई और तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा? बशीर मल्लाह ने इस बात में सर हिला दिया। दिलावर ने इसके मुंह से कपड़ा निकाल लिया। तुम में दिलावर कौन है? इसने गहरा सांस लेते हुए पूछा। मैं हूँ, दिलावर ने जवाब दिया। और वो लड़की जिसने मुझसे गन फेंकवाई थी गालिबन नायला दुर्रानी थी, बशीर मल्लाह ने कहा। हाँ, दिलावर ने कहा। हम तुमसे मुतारिफ होने के लिए तुम्हें यहाँ नहीं लाए। मैं जानता हूँ, बशीर मल्लाह बोला। तुम दोनों बहादुर हो और मैं बहादुर दुश्मन की भी कदर करता हूँ। आज तक कोई बशीर मल्लाह की तरफ आंख उठाकर नहीं देख सका, लेकिन एक छोकरी ने मेरे हाथ से बंदूक फेंकवा दी। आज के बाद ये हाथ बंदूक नहीं उठाएंगे। क्या पूछना चाहते हो? मैं तुम्हारी हर बात का जवाब दूंगा। शब्बीर दर्रानी तो बुज़दिल निकला। तुम कौन हो और शब्बीर दर्रानी तुम्हें कैसे मिला था? दिलावर ने कहा। मेरा नाम बशीर मल्लाह है, सिंध का एक नामी ग्रामी डाकू हूँ। लोग मेरा नाम सुनते ही कांपने लगते हैं। सरकार ने मेरे सर की कीमत 15 लाख मुकर्रर की है, लेकिन पुलिस वाले आज तक मेरे इलाके में घुसने की हिम्मत नहीं कर सके। वो चंद लम्हों खामोश हुआ, फिर कहने लगा, मैं पैदाइशी डाकू नहीं हूँ, एक गरीब हारी का बेटा हूँ। बड़ा हुआ तो वडेरा मुझसे अपने मतलब के काम लेने लगा। मवेशी चोरी कराना, औरतें उठवाना, इसका हुक्म ना मानने वाले गरीब हारियों की पिटाई करना, यही मेरे काम थे। फिर वडेरा मुझसे चोरियां करवाने लगा। मैं अकेला नहीं था, वडेरे के और आदमी भी मेरे साथ थे। चोरियां करते करते हम डाके मारने लगे। मैंने गोठों के गोठ उजाड़ दिए, बसों को लूट लेते। लूटे हुए माल का आधा हिस्सा वडेरे को दे देते और आधा आपस में बांट लेते। हमारे हौसले बढ़ते गए। कई कत्ल किए हैं मैंने। जब पानी सर से गुजर गया तो सरकार ने मेरी तरफ तवज्जो दी। मेरे सर की कीमत पहले 5 लाख रुपए मुकर्रर हुई, फिर 10 लाख और फिर 15 लाख।
ایک بس لوٹنے کے دوران شبیر درانی ہمارے ہاتھ لگا۔ یہ سکھر میں کسی ہندو سیٹھ کی نوکرانی کا حوص کا نشانہ بن کر اسے قتل کر کے گھر سے نقدی اور زیور لوٹ لایا تھا۔ اس نے وہ مال میرے حوالے کر دیا اور ہمارے گروہ میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کی۔ یہ ہمارے ساتھ کراچی میں ایک ڈکیتی میں بھی شامل ہو چکا ہے۔ اس واردات میں 3 آدمی مارے گئے تھے۔ یہ رحیم یار خان میں بھی ہمارے ایک آدمی کو قتل کر کے فرار ہوا تھا۔ اس سے پہلے بھی یہ بہت سے بے گناہوں کو موت کے گھاٹ اتار چکا ہے۔ پورے ضلع کی پولیس اس کی تلاش میں ہے۔ میں بھی اسی کی تلاش میں یہاں آیا ہوں، دلاور نے کہا۔ مجھے معلوم ہے، اسے پتہ چل گیا تھا، وہ تم سے اور نائلہ سے خوف زدہ ہے، بشیر ملاح نے کہا۔ اس نے مجھے تم دونوں کے بارے میں بہت کچھ بتایا ہے، لیکن اپنے طریقے سے۔ وہ بڑا بے ضمیر آدمی ہے، میں نے اس کی باتوں پر یقین نہیں کیا تھا، اور آج تم لوگوں نے جو کچھ بھی کیا ہے اس سے مجھے یقین ہو گیا ہے کہ نائلہ اور تم واقعی بے گناہ ہو۔ سارا قصور اسی کا تھا۔ یہ سب کچھ اس نے نائلہ کی جائیداد پر قبضہ کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن اب اپنا بھی سب کچھ اس سے چھن چکا ہے اور وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ ایسے لوگوں کا یہی انجام ہونا چاہیے۔ اس دوران نائلہ کمرے میں داخل ہوئی۔ کچھ بتایا اس نے؟ نائلہ نے پوچھا۔ یہ ہمارے ساتھ تعاون کرنے کو تیار ہے، دلاور نے کہا۔ میں تمہاری عظمت کو سلام کرتا ہوں نائلہ بی بی، بشیر ملاح نے کہا۔ کیا؟ نائلہ اچھل پڑی۔ تم نے میرے ہاتھ سے بندوق گروائی ہے اور میں نے قسم کھائی ہے کہ آج کے بعد یہ ہاتھ بندوق نہیں اٹھائیں گے۔ مجھے پولیس کے حوالے کر دو، بشیر ملاح نے کہا۔ ضرور کریں گے، دلاور نے کہا۔ پہلے یہ بتاؤ کہ شبیر درانی کہاں چھپا ہوگا؟ وہ یقیناً PIB کالونی میں میرے ایک دوست کے پاس گیا ہوگا، اسے وہیں پناہ مل سکتی ہے، بشیر ملاح نے کہا، اور پھر PIB کالونی میں جبار کا پتہ بتانے لگا۔ وہ چند لمحے خاموش رہا اور پھر نائلہ کے پوچھنے پر اپنے بارے میں اور بھی بہت کچھ بتانے لگا۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ بس کے مسافروں میں سے ایک ہندو سیٹھ اور کراچی کے ایک صنعت کار کو اس نے مان چند کے ایک وڈیرے کی حویلی میں یرغمال بنا رکھا ہے۔ اس کا ارادہ تھا کہ چند روز بعد اس کے وارثوں سے رابطہ قائم کر کے تاوان کا مطالبہ کرے گا۔ مجھے بے شک تم لوگ باندھ کر رکھو، میرے منہ میں کپڑا مت ٹھونسو، میں شاہ لطیف سائیں کی قسم کھاتا ہوں کہ منہ سے آواز تک نہیں نکالوں گا۔ نائلہ اور دلاور نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ہم تمہاری زبان پر یقین کر لیتے ہیں، لیکن اگر تم نے شور مچانے کی کوشش کی تو زندہ نہیں بچو گے، دلاور نے کہا۔ یہ مرد کی زبان ہے، بشیر ملاح نے کہا۔ اور پھر رات گزرنے کے بعد صبح 5 بجے نائلہ اور دلاور کار میں سوار PIB کالونی کی طرف جا رہے تھے۔ اس مرتبہ انہیں راستے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی۔ PIB کالونی میں وہ مکان بھی آسانی سے مل گیا۔ جبار کے نوکر نے گھنٹی کی آواز سن کر یہ سمجھا کہ دودھ والا آیا ہوگا، لیکن دلاور اسے گن پوائنٹ پر دھکیلتا ہوا اندر لے آیا۔ نائلہ بھی اس کے ساتھ تھی۔ شبیر درانی کہاں ہے؟ دلاور نے غراتے ہوئے پوچھا۔ وہ اس کمرے میں سو رہا ہے، نوکر نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ یہاں اور کون کون ہے؟ جبار ہے، وہ دوسرے کمرے میں سویا ہے، نوکر نے جواب دیا۔ چلو میرے ساتھ جبار کے کمرے کی طرف، دلاور اسے دھکیلتا ہوا لے گیا۔ اس نے نائلہ کو اشارہ کر دیا تھا۔ نائلہ اس کمرے کی طرف آ گئی جہاں شبیر درانی تھا۔ وہ دروازے کھول کر اندر داخل ہو گئی۔ نائٹ بلب کی نیلگوں روشنی تھی۔ شبیر درانی صوفے پر سویا ہوا تھا۔ صوفے کے قریب ہی کلاشنکوف بھی پڑی تھی۔ نائلہ نے کلاشنکوف اٹھا کر بڑی احتیاط سے دوسرے صوفے پر رکھ دی اور اپنی رائفل کی نالی سے شبیر درانی کو ٹہوکا دیا۔ شبیر درانی گڑبڑا کر اٹھ گیا اور پھر نائلہ کو اپنے سامنے دیکھ کر اس کی آنکھیں خوف سے شدت سے پھیلتی چلی گئیں۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ تب بہت جلد ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔